फारूक अहमद आगा, जनरल सेक्रेटरी इंडियन नेशनल कांग्रेस JKPCC। देखिए भाई साहब, तंजीम जो है ये तब चलती है जब इसमें एक मुनज़्ज़म कारकर्दगी हो और लीडर ऐसा हो जो वाकई लीड कर सके पार्टी को, जिस पे हर एक को एतमाद हो, जिसकी पॉलिसीज़ पर एतमाद हो, जो यकजहती कायम करे पार्टी मेंबर्स में, जो उनका ट्रस्ट बिल्ड करे, जो इलेक्शंस में फेयर रहे। जब ये सारी चीज़ें नहीं है, जब कांग्रेस बिखरने को है जम्मू एंड कश्मीर में, तो उस सूरत में जो बुनियादी वर्कर यहाँ हैं, जिनको नॉमिनेट किया गया है इंडियन लेवल पे, तो उसके लिए हमें वहाँ उनको अपनी दादरसी करानी है और पार्टी को कैसे मजबूत करें, उन उसूलों पे हमें दिल्ली जाना है। रहा सवाल, आप बोल रहे हैं कि यहाँ पार्टी क्यों बटी है। देखिए, क्योंकि हमारे करा साहब जो हैं काफ़ी एक्सपीरियंस्ड पॉलिटिकल वर्कर हैं, जो गिरगिट की तरह रंग बदलते रहते हैं, चाहे वो अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस हो या नेशनल कॉन्फ्रेंस हो या PDP हो या जो कुछ भी उसका बैकग्राउंड है, हर एक पार्टी का मज़ा उसने चखा है और लास्ट पे वो कांग्रेस में आए। हम काफ़ी उसको तज़ीम करते थे, तो मगर अनफॉर्चुनेटली जब से इलेक्शन से पहले कुछ दिन उसको सदारत सौंपी गई, तो उसने पार्टी को यकजहत करने की कोशिश नहीं की। उसके इर्द गिर्द चंद बंदे हैं जिनको अभी पार्टी के डिसिप्लिन का कोई ख्याल है ही नहीं। जिस वजह से जो सीनियर वर्कर्स थे, इन्होंने उनको कॉन्फिडेंस में नहीं लिया। उसने कुछ ऐसी हरकतें की जो कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है एज पर इंडियन नेशनल कांग्रेस। मान लीजिए, इसने खुद कुछ बंदों को बनाया, जबकि AICC में बाज़ाब्ता एक मुनज़्ज़म तरीका है जिस तरीके से किसी को कोई ओहदा सौंपा जाता है, और वहाँ से वो उसका अप्रूवल भी नहीं है। या अगर आप देखेंगे, जब से इसने कांग्रेस की सदारत यहाँ संभाली है, एक भी मीटिंग पब्लिक के साथ नहीं है। जो इसका सोशल सर्कल है वो इतना वीक है कि जो पार्टी है वो बिखर रही है, और ये इसमें नाकाम हुए कि इसने रिवेटलाइज नहीं की पार्टी को। इसने कॉन्फिडेंस, जो बिल्डिंग मेजर्स होते हैं एक लीडर के, वो इसने नहीं कर पाए। वो महदूद रहा एक सर्कल में, और अपने ये जो इर्द गिर्द के बंदे हैं उसके PDP के या दूसरे बंदों को, उनको ये विदाउट नोइंग व्हाट इज द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कांग्रेस, इसने उनको इन्वॉल्व किया एक तरीके से, दूसरे तरीके से। या इलेक्शन में ये बिल्कुल फेलियर रहे, क्योंकि जो मुफाहमत थी नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ या जो मैंडेट्स दिए गए, उसका रिजल्ट तो आपको बहुत ज़्यादा मेरे से अच्छी तरह पता है, क्योंकि वो ब्राइडल हॉर्सेस थे जिनको मैंडेट दिया गया, और नतीजन ये हुआ कि रेस में वो लोग हार पड़े। और इसका जो नोट है वो सेंट्रल लेवल पे लिया गया। या बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं कि जो इसका सोशल राबिता है। देखिए, किसी तंजीम का लीडर घर में तंजीम नहीं चला सकता है, इसके लिए ऑफिस होता है। ऑफिस में बाज़ाब्ता मीटिंगें होती है, जो परंपरा रही है, जिसके लिए यहाँ कांग्रेस का हो या और कोई ऑफिस हो, ऑफिस में बाज़ाब्ता तौर सीनियर वर्कर्स को कॉन्फिडेंस में लेकर पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं। मगर ये उन सब चीज़ों में एक फेलियर रहा, और जिसकी वजह से हम जा रहे हैं प्रोटेस्ट पे दिल्ली। हम हाईकमान को बोलेंगे कि अगर आपको कांग्रेस बचाना है जम्मू कश्मीर में, तो आप ऐसे प्रेसिडेंट को लाइए जो बिल्कुल मुनज़्ज़म तरीके से पार्टी की बुनियाद डाले, और ये जो यकजहती का रुझान पार्टी में है उसको दोबारा कायम करे, और डेमोक्रेसी के उसूलों को बाज़ाबिता वो चलाए, जो नेशनल कॉन्स्टिट्यूशन है उस पे चले। जब इसको कांग्रेस का कॉन्स्टिट्यूशन ही पता नहीं है, ऐसी हरकतें हो रही हैं जो एक लीडर को शोभा नहीं देती हैं। या जो मैंडेट्स हैं उसमें स्टेट प्रेसिडेंट का काफ़ी रोल होता है। वो तो आपको आया है कि किनको मैंडेट मिला, किस बुनियाद पे मिला, वजह क्या थी उन मैंडेटों की, और जो मुफाहमत हुई उसका रीज़न क्या था।
تو یہ سب چیزیں جو ہیں ہمیں جو سینئر ورکرز یہاں ہیں ہمیں ایک خطرہ سا لگ رہا ہے کہ کشمیر میں اگر ایسی ہی لیڈرشپ رہی تو کانگریس بہت کمزور ہو جائے گی. اس لیے ہم پارٹی کو منظم کرنے کے لیے ان کو دوبارہ جو دیر پا پارٹی کا یہ سسٹینیبل جو بلڈ اپ ہے وہ قائم رہے، ورنہ جو لوگوں کا کانفیڈنس ہے پارٹی کو ایک سائڈ رکھ کے جو لوگوں کا کانفیڈنس ہے وہ بھی کانگریس کھو ڈالے گی. جیسے الیکشن میں ایک ویو تھی کانگریس کی، مگر خود ہم نے اپنے ہاتھوں سے اس ویو کو تباہ کر ڈالا. کیا وجوہات ہے وہ آپ میرے سے زیادہ میڈیا والے جانتے ہیں. تو اسی وجہ سے وہ ایک قابل قدر پریزیڈنٹ کی حیثیت سے کام نہیں کرتے ہیں، بلکہ وہ کسی اور پارٹی کے اشارے پہ کام کرتے ہیں، یا وہ اپنا کچھ اس کا انٹرنل موٹیو ہے، گاڈ نوز بیٹر، لیکن وہ پارٹی ورکرز کو سمیٹنے میں ناکام ہوئے، بلکہ اس نے بائیفرکیٹ کی. صدیوں پرانی پارٹی جو ہے، یہاں 2 بار حکومتیں کانگریس کی فل فلیجڈ رہی، اور کتنی بار ہم نے کولیشن میں حکومت کی، مگر اس بار کیا ریزن ہے کہ صرف 4 بندے یا 5 بندے ہم جیت کے آئے. اور اس کا ریزن جو ہے وہ یہی ہے کہ ہماری لیڈرشپ ہے جو ہے اس کا سوشل سیٹ اپ بہت کمزور ہے. جو پارٹی ورکرز ہیں ان کو وہ کانفیڈنس میں نہیں لا سکا، اور نہ انہوں نے اس پہ وہ ٹرسٹ دکھایا کہ یہ پارٹی کو چلا رہے ہیں. ان چیزوں کا سدبھاؤ کرنے کے لیے ہم دلی جا رہے ہیں، ہم راہل جی سے ملنے جا رہے ہیں، ہم سونیا جی سے ملنے جا رہے ہیں، ہم کھڑگے جی سے ملنا چاہتے ہیں، اور ہم ان کو آگاہ کریں گے کہ اگر آپ کو کانگریس ڈیولپ کرنا ہے، اس سسٹم کو ڈیولپ کرنا ہے جو صدیوں پرانا ہے، تو ڈیفینیٹلی دے ہیو ٹو تھنک سم ادر وایا میڈیا. اس وجہ سے ہم دلی جا رہے ہیں تاکہ ہماری داد رسی وہاں ہو جائے. دیکھیے کانگریس جو ہے، کانگریس کے ورکروں میں جو بنیادی ورکر ہیں جو اپروڈ ہیں AICC، ان کو ایک خدشہ سا ہے کہ کہیں یہ ہمیں بیچ نہ ڈالے، کیونکہ اس کے رابطے جو ہیں وہ کئی پارٹیوں سے ہیں، یا اس کا مستقبل جو کیا ہے، مستقبل پلان وہ یہ نہ ہو کہ یہ کوئی دوسری پارٹی کھڑا کرے. جو رجحان ہمیں ملتا ہے، جو انفارمیشن ہمیں ملتی ہے، اس وجہ سے ہم پارٹی کو بچانے کے لیے جا رہے ہیں دلی. ہم ان کو انفارم کریں گے کہ کیا کیا irregularities ہوئی ہے، انکانسٹیٹیوشنل فیصلے ہوئے ہیں، یا جو دوری ہے among the workers and the president وہ کتنی بڑھ رہی ہے، خلیج بڑھ رہا ہے. اس کو روکنے کے لیے ہم ان سے استدعا کریں گے کہ پارٹی کو بچانا ہے تو ایک سٹرونگ لیڈر کو دے دیجئے، جو راہل گاندھی کا منشا بھی ہے کہ کانگریس کو ہم ریویٹلائز کریں گے تھرو آؤٹ انڈیا. تو کشمیر بھی ایک امپورٹنٹ پارٹ ہے، اسی لیے ہم اپنی ریپرزنٹیشن، نمائندگی وہاں رکھنا چاہتے ہیں.